गजा में बेगुनाह मुसलमानों का कत्लेआम जारी। इसराइल की निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बारूद की बरसात। 2 रोज़ में 400 से ज़ायद हमले, 700 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। खान यूनस, जबालिया कैंप, अल नसर अस्पताल के अतराफ भी शदीद बमबारी। शहदा की मजमूई तादाद 15,000 और ज़ख्मियों की तादाद 40,000 से मुतजावज़। गजा की वजारत सेहत का कहना है कि शहदा और ज़ख्मियों में 70% तादाद ख़वातीन और बच्चों की है। और वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी का रात गए लाहौर में लिबर्टी और मेयो अस्पताल में पुलिस खिदमत मराकज़ का अचानक दौरा। खिदमत मराकज़ पर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों का रश। वज़ीर-ए-आला ने लोगों से लाइसेंस बनवाने के हवाले से सवालात किए। लिबर्टी खिदमत मरकज़ में लोगों का लाइसेंस बनाने के अमल पर इत्मीनान का इज़हार। गजा में बेगुनाह मुसलमानों का कत्लेआम जारी। इसराइल की निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बारूद की बरसात। 2 रोज़ में 400 से ज़ायद हमले, 700 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। खान यूनस, जबालिया कैंप, अल नसर अस्पताल के अतराफ भी शदीद बमबारी। शहदा की मजमूई तादाद 15,000 और ज़ख्मियों की तादाद 40,000 से मुतजावज़। गजा की वजारत सेहत का कहना है कि शहदा और ज़ख्मियों में 70% तादाद ख़वातीन और बच्चों की है। गजा में जंगबंदी की कोशिशों में तातुल। इसराइल ने कतर से अपने मुज़ाकराती नुमाइंदे वापस बुला लिए। हमास ने तमाम यरगमाली ख़वातीन और बच्चों को रिहा नहीं किया। इसराइल का इल्ज़ाम। हमास के पास अब भी 15 ख़वातीन और 2 बच्चे हैं। इसराइली वज़ीर दिफा का दावा। हमास ने मुकम्मल जंग ख़त्म होने तक कैदियों के तबादले से इनकार कर दिया। इसराइली यरगमाली ढूंढने के लिए बरतानिया को कूद पड़ा। तैयारों से गजा की जासूसी का ऐलान। मज़लूम फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती का सिलसिला जारी। कनाडा में इसराइल के खिलाफ मुज़ाहरा। 50,000 से ज़ायद मुज़ाहिरीन की गजा में नस्ल कशी की मज़म्मत। ज़िम्बाब्वे में अमरीकी सफारत खाने की तरफ हज़ारों अफराद का मार्च। इसराइल और अमरीका के खिलाफ नारे, जंग बंदी का मुतालबा। पाकिस्तान का गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। इसराइली जारियत ना रुकी तो आग पूरे खत्ते को लपेट में ले लेगी। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का बरतानवी टीवी को इंटरव्यू। कहा, मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल पर यकीन रखते हैं। अमन की ख्वाहिश है लेकिन भारत से भीख नहीं मांगेंगे। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी का फैसला मुल्की मफाद में किया। समाजी और दहशत गर्दी के चैलेंजेस से निमटना है। पाकिस्तान की आलमी सतह पर बड़ी कामयाबी। यूनेस्को में भारत को शिकस्त दे दी। पाकिस्तान भारत को हराकर वाइस चेयरमैन मुंतखब। 2023 से 2027 के लिए पाकिस्तान यूनेस्को का दोबारा मेंबर एग्जीक्यूटिव बोर्ड बन गया। यूनेस्को के लिए पाकिस्तान का दोबारा इंतखाब मुल्क के लिए कई मुमकिन फ़वाइद का हामिल। पाकिस्तान यूनेस्को मैंडेट मजबूत बनाने और पॉलिसी साजी में अहम किरदार अदा करेगा। सियासी इंतकाम हार गया। अब महंगाई और माशी बदहाली को शिकस्त देनी है। गालियों और किरदार कशी में कौम का कीमती वक्त और वसाइल बर्बाद किए गए। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का कहना है कि इलेक्शन नहीं, अवाम और पाकिस्तान के माशी मफादात की जंग लड़ने जा रहे हैं। लाहौर में पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात में गुफ्तगू। आम इंतखाबात की तैयारियों और सिंध में तंजीमी उमूर पर मुशावरत। नून लीग से कोई झगड़ा नहीं। जो कहते हैं हमने लाहौर बनाया, उनसे पूछें बाकी मुल्क में क्या बनाया। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील मेमन का कहना है कि आप 3 दफ़ा इक़्तिदार में आए, बताएं एक भी अस्पताल बनाया। पीटीआई पर भी तनकीद। कहा, तहरीक इंसाफ ने अवाम को सिर्फ झूठे नारे दिए और मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचाया। हर शहरी के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। मुल्क और इस्लाम के खिलाफ उठने वाले हर फितने का मुकाबला किया। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का मुल्तान में तकरीब से खिताब। कहा, सियासत करते हुए हमने दीनी और मजहबी शनाख्त को बरकरार रखा। ऐसे रवैयों को अपनाया जिनमें फ़िरका वारियत की कोई गुंजाइश नहीं। सिंध में नई हल्का बंदियाँ मुस्तरद। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का इलेक्शन कमिश्नर सिंध को हटाने का मुतालबा। इमरान इस्माइल कहते हैं कि सिंध से कोई ज़्यादती बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुतालबा ना माना गया तो अदालत जाएंगे। मुख्तलिफ जमातों और बरादरियों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की IPP में शमूलियत।
ایم کیو ایم کو بھی حلقہ بندیوں پر تحفظات۔ خالد مقبول صدیقی کی سربراہی میں وفد آج چیف الیکشن کمیشن سے ملاقات کرے گا۔ کراچی اور اندرون سندھ کی حلقہ بندیوں پر تحفظات الیکشن کمیشن کے سامنے رکھے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اٹلی کے سفیر کی ملاقات۔ ثقافت، سیاحت اور باہمی تجارت کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ سید محسن نقوی نے کہا کہ دونوں ممالک کے تعلقات کو مفید معاشی پارٹنرشپ میں بدلنے کا وقت آ گیا۔ پنجاب میں سرمایہ کاروں کے لیے ون ونڈو آپریشن شروع کر رہے ہیں۔ تمام NOCs ایک چھت تلے میسر ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اقوام متحدہ ہائی کمیشن برائے مہاجرین کی نمائندہ کی ملاقات۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء، کوارڈینیشن اور تعاون پر گفتگو۔ وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز کی ترکیے میں ترک ہم منصب عمر بولات سے ملاقات۔ دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ گوہر اعجاز نے کہا کہ پاکستان غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے کھلا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری کونسل سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ونڈو آپریشن شروع کیا گیا ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کا تحفظ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ آرام دہ صوفے کرسیاں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے لاہور میں تھانہ ہنجروال کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا۔ فرنٹ ڈیسک سمیت مختلف حصوں کا معائنہ کیا، ٹوکن مشین سے ٹوکن لیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ صوبے کے 737 تھانوں کے اپ گریڈیشن کا عمل جاری ہے۔ جلد پولیس کلچر کی حالت بھی بہتر نظر آئے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سیف سٹی کا دائرہ صوبے کے 16 شہروں تک بڑھانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں تھانہ علامہ اقبال ٹاؤن کا دورہ۔ سائلین کی FIR کے اندراج میں تاخیر کی شکایات۔ سید محسن نقوی نے SHO کو معطل کر دیا۔ بغیر ڈرائیونگ لائسنس حوالات میں بند نوجوانوں کو قانونی کارروائی کے بعد رہا کرنے کا حکم۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششوں میں تعطل۔ اسرائیل نے قطر سے اپنے مذاکراتی نمائندے واپس بلا لیے۔ حماس نے تمام یرغمالی خواتین اور بچوں کو رہا نہیں کیا، اسرائیل کا الزام۔ حماس کے پاس اب بھی 15 خواتین اور 2 بچے ہیں۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا دعویٰ، حماس نے مکمل جنگ ختم ہونے تک قیدیوں کے تبادلے سے انکار کر دیا۔ اسرائیلی یرغمالی ڈھونڈنے کے لیے برطانیہ کو کود پڑا، طیاروں سے غزہ کی جاسوسی کا اعلان۔ مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کا سلسلہ جاری۔ کینیڈا میں اسرائیل کے خلاف مظاہرہ، 50,000 سے زائد مظاہرین کی غزہ میں نسل کشی کی مذمت۔ زمبابوے میں امریکی سفارت خانے کی طرف ہزاروں افراد کا مارچ۔ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نعرے، جنگ بندی کا مطالبہ۔ پاکستان کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیلی جارحیت نہ رکی تو آگ پورے خطے کو لپیٹ میں لے لے گی۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا برطانوی TV کو انٹرویو۔ کہا، مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل پر یقین رکھتے ہیں۔ امن کی خواہش ہے لیکن بھارت سے بھیک نہیں مانگیں گے۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی واپسی کا فیصلہ ملکی مفاد میں کیا۔ سماجی اور دہشت گردی کے چیلنجز سے نمٹنا ہے۔ پاکستان کی عالمی سطح پر بڑی کامیابی، یونیسکو میں بھارت کو شکست دے دی۔ پاکستان بھارت کو ہرا کر وائس چیئرمین منتخب۔ 2023 سے 2027 کے لیے پاکستان یونیسکو کا دوبارہ ممبر ایگزیکٹو بورڈ بن گیا۔ یونیسکو کے لیے پاکستان کا دوبارہ انتخاب ملک کے لیے کئی ممکنہ فوائد کا حامل۔ پاکستان یونیسکو مینڈیٹ مضبوط بنانے اور پالیسی سازی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اور مشن آسٹریلیا، شاہینوں نے کینگرو سے نمٹنے کے لیے تیاریاں شروع کر دیں۔ کیمرا میں پریکٹس سیشن، بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ قومی ٹیم اچھی کارکردگی دکھانے کے لیے پرست۔